ब्लास्फेमी लॉज यानी कलमा कुफ्र या गुस्ताखाना कलमा गुस्ताखाना बोल के ख़िलाफ़ क़ानून की इब्तदा कैथोलिक चर्च ने कई सौ साल पहले गालिबन 14वीं सदी ईस्वी में रोम में नाफिज करना शुरू किया था और पूरे यूरोप में और फिर इंग्लैंड में इसकी इब्तदा हुई। ये कई मुल्कों के स्टैट्यूट्स में यानी दस्तूर में इसका वो इनकॉर्पोरेशन इसकी शमूलियत करी गई। और हिंदुस्तान में अंग्रेज़ों के वक्त जब हमारा इंडियन पीनल कोड लिखा गया, हमारा जो फौजदारी का कानून है लिखा गया, उसमें मज़हब के ख़िलाफ़ कोई ऐसी बात कहना जिससे मज़हब के मानने वालों के दिलों में वाजिब और गैर इल्मी रंजिश पैदा हो, उसको एक ऑफेंस, उसको एक कसूर माना गया। सवाल मुझसे ये किया गया कि क्या आज हिंदुस्तान में ब्लास्फेमी लॉज को और ज़्यादा सख्त करने की, मजबूत करने की ज़रूरत है या नहीं। और दलील मुझे ये दी गई कि कुछ रहनुमा जो दीनी रहनुमा हैं मुसलमानों के मज़ाहिब के डिफरेंट स्कूल्स के, उन्होंने ये फरमाया, ये चाहा कि इस तरह का कानून एक लाया जाए। और महाराष्ट्र में बताया गया कि वहाँ के लोगों ने भी इस चीज़ की मांग करी है कि कोई सख्त कानून लाया जाए कि जिसमें मजहबी शख्सियतों को बुरा कहने या उनकी शान में गुस्ताखी करने पर सज़ा दी जा सके। मैं इस बात पर एक दूसरा नज़रिया रखता हूँ। इस मामले में मेरा ये मानना है कि कुरान ने खुद मेरे इल्म में कहीं अल्लाह को बुरा कहने या किसी और बड़ी शख्सियत को बुरा कहने पे कोई सज़ा का निफाज नहीं किया है। और ये ज़रूर कहा है वलन यदुर्रुल्लाह शैआ, अगर ऐसा करेगा या कोई वैसा करेगा, गलत करेगा, तो अल्लाह का कुछ नहीं बिगाड़ता। और इसके बरक्स जो मूर्ति पूजा करने वाले लोग हैं, जो उस ज़माने में भी थे, और खुदा को ना मानने वाले, खुदा के साथ देवी देवताओं को, बेटों को और चीज़ों को शरीक करने वाले लोग थे, साझा खुदा के साथ खुदा की खुदाई में साझा बताने वाले लोग थे, उनके माबूदों को, उनके गॉड्स एंड गॉडेसेस को, उनके देवी देवताओं को बुरा कहने पर कुरान ने बहुत वाज़े तौर से, एक्सप्रेसली, व्यापक रूप से पाबंदी लगाई। कुरान फरमाता है वला तसुब्बुल्लज़ीना यदऊना मिन दूनिल्लाहि अदवम बिगैर इल्म, उन लोगों, उन हस्तियों को बुरा मत पुकारो ज़बान से, उन पे मलामत मत करो, उनके बारे में गंदा मत बोलो, जिनको ये अल्लाह के साथ शरीक कराते हैं, अपना भगवान, अपना देवी देवता ठहराते हैं। और वो उस पर वो पाबंदी कुरान ने कहा। क्यों कहा? एज अ मैटर ऑफ सिविलिटी, ये सभ्यता का और दरअसल ये हकीकत का इसमें राज है। क्यों? एक गुनाहगार आदमी, एक बिकाऊ औरत या कोई भी शख्स, मुझ जैसा गुनाहगार आदमी, अगर खड़ा होके आसमान की तरफ देखकर खुदा को गालियां बके, तो यकीन जानिए इसमें खुदा की खुदाई पर कोई असर नहीं होता, खुदा की अजमत ज़र्रा भर नीचे नहीं आती। और उस हस्ती का, रसूल पाक आकाए दो जहां सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत इतनी बुलंद है कि कोई नामुराद औरत या मर्द उस पर कीचड़ खड़े होकर फेंकने की कोशिश करे तो कीचड़ उसके मुबारक नाम, उसकी मुबारक अज़मत,
اس کی مبارک ہستی کے دور دور قریب تک نہیں جا سکتی. تو اس میں اپنے آپ کو الجھانا میں نہیں سمجھتا کوئی بہت سود مند چیز ہے. اس کا کرنا کیا چاہیے آپ کو؟ کرنا آپ کو یہ چاہیے کہ آپ وہ پیغام دیں، اس پیغام کی اشاعت کریں، اس پیغام کی تبلیغ کریں جو اس شخص نے کیا جس شخص کی عظمت کو آپ بچانے کی کوشش کر رہے ہیں. وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ. عزت، بلندی اللہ کے لیے ہے، اس کے رسول کے لیے ہے، اور ان پر ایمان رکھنے والوں کے لیے ہے. وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَعْلَمُونَ. لیکن جو لوگ اپنے آپ کو دھارمک سمجھتے ہیں مگر ہے نہیں، وہ اس بات کو نہیں سمجھتے. یہ قرآن ایکسپریسلی ایسے بولتا ہے. تو اللہ کا پہلا فرمان ہے قرآن پاک میں، اللہ رب العالمین ہے. اور سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں جب آپ کی تعریف کری ہے، آپ کی ڈیفینیشن کری ہے، بتائی ہے قرآن نے، تو یہ بتایا ہے محمد کو کیا آپ کیا ہیں. وما ارسلناک، اور ہم نے نہیں بھیجا آپ کو، الا رحمت للعالمین، سوائے تمام عالموں کے لیے رحمت بنا کر. تو یہ پیغام کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہر ایک کے لیے رحمت ہے. آپ کو تم برا کہو تو تمہارے لیے رحمت ہے، آپ کو تم اچھا کہو تو تمہارے لیے رحمت ہے، تم دائیں چلنے والے ہو تو تمہارے لیے رحمت ہے، بائیں چلنے والے ہو تو تمہارے لیے رحمت ہے. آپ کو یاد ہوگا جو عورت سرکار صلی اللہ علیہ وسلم پر روز کوڑا سر پہ سر مبارک پر پھینکتی تھی اوپر سے مکے میں، جب ایک دن اس نے نہیں پھینکا تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا ری ایکشن ہوا؟ آپ نے پتہ کیا بات ہے، آج کوڑا نہیں پھینکا ہم پر؟ پتہ ہے کیا، اس کی طبیعت خراب ہے. تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم اس کے کمرے میں، حجرے میں اوپر گئے اور تشریف لے جا کر اس کی عیادت کی، اس کی طبیعت پوچھی، اس کی کوئی ضرورت یا خدمت کے لیے کہا. اس کو بڑی حیرت ہوئی. اس نے کہا محمد تو مجھے پوچھنے آ گیا، اور لوگ نہیں آئے، تو آ گیا، تیرے تو سر پہ روز میں کوڑا ڈالتی تھی. کیونکہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم ان سے محترمہ سے بہت چھوٹی عمر کے تھے. تو آپ نے فرمایا کوڑا ڈالتی ہوں تو کیا، آج نہیں پڑا تو مجھے پتہ لگا آپ کی طبیعت خراب ہوئی، میں آپ کی عیادت کے لیے حاضر ہوا. اتنے ہی پہ اس عورت نے کلمہ پڑھا، اس نے کہا محمد میں تجھ پر ایمان لاتی ہوں. یہ ہے طریقہ، یہ ہے ری ایکشن اس نبی کا جس کے اوپر فزیکلی ایکچولی کوڑا پھینکا گیا، صرف زبانی نہیں. اب آپ سوچئے آپ کو کیا کرنا چاہیے.